किताबों की दुनिया के यूट्यूब चैनल पे खुश आमदीद। नाज़रीन, जैसे कि आपको मालूम होगा कि स्टीव जॉब्स की खुदनविश, जिसे दुनिया के मशहूर लिखारी वॉल्टर आइजैक्सन ने तहरीर किया है, कि खुलासे का सिलसिला अबवाब की सूरत में पेश किया जा रहा है। तो ये इस सिलसिले की 11वीं वीडियो है और इसमें 10वें चैप्टर का खुलासा पेश किया गया है। तो अब सूरत हाल ये है कि एप्पल 1 और एप्पल 2 लॉन्च किए जा चुके हैं और उन्हें बड़ी कामयाबी मिली है। इसके बाद एप्पल कंपनी को पब्लिक कंपनी में तब्दील किया जा चुका है। उसके शेयर्स मार्केट में बहुत हाथों हाथ लिए गए। तो अब एप्पल ने अपने आप को मज़ीद कायम करना था, तो इस सिलसिले में एक नए कंप्यूटर का कॉन्सेप्ट के ऊपर काम किया गया, जिसका नाम मैक कंप्यूटर था, जो कि आजकल आज तक मैक के नाम से चला आ रहा है। तो इसके बाद की जो वीडियोस होंगी, चंद वीडियोस जो होंगी, उसमें ये मैक के ऊपर किस तरीके से काम किया गया और उसको किस तरीके से लॉन्च किया गया, ये बताया जाएगा। तो आइए उसको देखते हैं। मशहूर ज़माना कंपनी एप्पल के क़याम की रूदाद, स्टीव जॉब्स की खुद नविश्त से माखावज़। चैप्टर 10, मेक की पैदाइश। अब कहते हैं कि अब इनकलाब चाहते हैं। जेफ रासिकिन का बेबी। जेफ रासिकिन एक ऐसा किरदार था जो स्टीव जॉब्स को मुतासिर कर सकता था, इसे नाराज़ कर सकता था, और बाद में ऐसा ही हुआ। इसने जॉब्स को मुतासिर भी किया और नाराज़ भी। एक फलसफियाना लड़का जो शोख व चंचल और गहरी सोच रखने वाला दोनों हो सकता है। रासिकिन ने कंप्यूटर साइंस की तालीम हासिल की, मूसीकी और बसरी फ़नून सिखाए, एक चैम्बर ओपेरा कंपनी चलाई और गोरिल्ला थिएटर का एहतमाम किया। यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया सान डियागो में 1967 में इसके डॉक्टरेट के मकाला में दलील दी गई थी कि कंप्यूटर में टेक्स्ट पर मबनी इंटरफेस के बजाय ग्राफिकल इंटरफेस होना चाहिए। जब वो पढ़ाने से तंग आ गया तो इसने एक गर्म हुआ का गुब्बारा किराए पर लिया, चांसलर के घर पर उड़ान करते हुए चनलवा कर इस्तीफा देने का फैसला किया। जब जॉब्स 1976 में एप्पल 2 के लिए एक मैनुअल लिखने के लिए किसी की तलाश में था, तो इसने रासिकिन को बुलाया, जिसकी अपनी एक छोटी कंसल्टिंग फर्म थी। रासिकिन गैराज में गया और जॉब्स ने इसे $50 में मैनुअल लिखने के लिए कायल किया। बिलाखिर वो एप्पल के पब्लिकेशन डिपार्टमेंट का मैनेजर बन गया। रासिकिन का एक ख्वाब अवाम के लिए एक सस्ता कंप्यूटर बनाना था और 1919 में इसने माइक मार्कोला को इस बात पर आमादा किया कि वो इसे एक छोटे से तरक्याती प्रोजेक्ट का इंचार्ज बनाए, जिसका कोड नाम एनी था। चूंकि रासिकिन का ख्याल था कि कंप्यूटर का नाम खवातीन के नाम पर रखना सेक्सत है, इसलिए इसने अपने पसंदीदा किस्म के सेब मैकिंटोश के एजाज में इस प्रोजेक्ट को दोबारा तैयार किया। लेकिन इसने हिज्जे तब्दील कर दिया ताकि ऑडियो आलात बनाने वाली कंपनी मैकिंटोश लिबार्टरी के नाम से मुतसादिम ना हो। मुजव्वज़ा कंप्यूटर मैकिंटोश के नाम से मशहूर हुआ। रासिकिन ने एक ऐसी मशीन का तसव्वुर किया था जिसको $1000 में बेचा जा सके, स्क्रीन और कीबोर्ड और कंप्यूटर के साथ एक ही यूनिट में एक सादा सी अप्लायंस हो। लागत को कम रखने के लिए इसने एक छोटी 5 इंच स्क्रीन और एक बहुत सस्ता और कम ताकत वाला माइक्रो प्रोसेसर मोटरोला सनकिस 08 तजवीज़ किया। रासिकिन ने जो खुद को एक फ़लसफ़ी तसव्वुर की तत्ता था, ने अपने ख़यालात को एक मुसलसल फैलती हुई नोटबुक में लिखा, जिसे वो द बुक ऑफ मैकिंटॉश कहता था। उन्होंने गाहे बगाहे अपना मंशूर भी जारी किया। उनमें से एक को कंप्यूटर्स बाय दी मिलियंस कहा जाता था और इसका आगाज इस ख्वाहिश के साथ हुआ, अगर पर्सनल कंप्यूटर्स को वाकई पर्सनल होना है तो इसका इम्कान इतना ही होना चाहिए कि अगर एक खानदान को रैंडमली चाना जाए तो वो पर्सनल कंप्यूटर का मालिक निकले। पूरे 1919 और 1920 के अवाइल में मैकिंटोश प्रोजेक्ट में जान नहीं थी। हर चंद माह बाद इसे तर्क कर दिया जाता, लेकिन हर बार रासिकिन इसमें कामयाब हो जात के मार्कोला इस प्रोजेक्ट की फंडिंग जारी कर दे। इस प्रोजेक्ट की रिसर्च टीम सिर्फ 4 इंजीनियर्स रे माश्तमुल थी, जो एप्पल के गार्ड अर्थ रेस्टोरेंट के साथ वाक़े पाराने दफ्तर, जो नए दफ्तर से चंद ब्लॉक के फासले पर था, में काम करती थी। वो काम की जगह काफ़ी खिलौनों और रेडियो से चलने वाले मॉडल हवाई जहाज़, जो रासिकिन का पेशन था, से भरी हुई थी ताकि इसे गिग्स के डे केयर सेंटर की तरह पेश किया जाए। उबाल टैग के थेले मुनज़्ज़म खेल के लिए वक़्ता फ़ौक़ता काम बंद हो जाता था। एंडी हर्ट्सफील्ड ने याद किया, इससे हर एक को हौसला मिला कि वो अपने काम के इलाके को गत्ते से बनी रुकावटों से घेर ले और खेल के दौरान कोर फराहम करे, जिससे दफ्तर का हिस्सा गत्ते की भूल आबलिया की तरह नजर आता था। टीम का स्टार एक सुनहरे बालों वाला, करोबिक और नफसियाती तौर पर खुद से सिखाया हुआ नौजवान इंजीनियर था, जिसका नाम बर्नल स्मिथ था, जो वोज़नियाक के कोड वर्क की पूजा करता था और इसी तरह के शानदार कारनामे अंजाम देने की कोशिश करता था।
اتکنسن نے اسمتھ کو ایپل کے سروس ڈپارٹمنٹ میں کام کرتے ہوئے دریافت کیا اور اس کی اصلاح کرنے کی صلاحیت پر حیران ہے کر راسکن سے اس کی سفارش کی۔ اسمتھ بعد میں شیزوفرینیا کا شکار ہو گیا، لیکن 1900 کی دہائی کے اوائل میں اپنی پاگل پن کی شدت کو شاندار انجینئرنگ کے کام میں تبدیل کرنے کے قابل تھا۔ جابز راسکن کے ویژن سے متاثر ہوا، لیکن لاگت کو کم رکھنے کے لیے سمجھوتا کرنے کی خواہش سے نہیں۔ 1919 کے موسم خزاں میں ایک موقع پر جابز نے اس سے کہا کہ وہ کم قیمت پروڈکٹ کی بجائے اپنی توجہ مرکوز اس طرف مرکوز کرے جسے جابز بار بار بے حد عظیم پروڈکٹ کہتا تھا۔ قیمت کے بارے میں فکر نہ کرو، صرف کمپیوٹر کی صلاحیتوں کی وضاحت کرو، جابز نے اسے کہا۔ راسکن نے تنزیہ میمو کے ساتھ جواب دیا۔ اس نے مجوزہ کمپیوٹر میں ہر وہ چیز بتا دی تھی جو کوئی بھی چاہ سکتا تھا، ایک ہائی ریزولوشن کلر ڈسپلے، ایک پرنٹر جو بغیر ربن کے کام کرتا ہے، اور ایک صفحہ فی سیکنڈ پر رنگین گرافکس تیار کر سکتا ہے، آرپنیٹ تک لامحدود رسائی اور آواز پہچاننے اور موسیقی ترتیب دینے کی صلاحیت، یہاں تک کہ کیروسو کو مورمن ٹیبرنیکل کور کے ساتھ گانا۔ متغیر ریوربریشن کے ساتھ، میمو نے نتیجہ اخذ کیا، مطلوبہ صلاحیتوں کے ساتھ شروع کرنا بکواس ہے۔ ہمیں قیمت کے ہدف اور صلاحیتوں کے سیٹ دونوں کے ساتھ شروع کرنا چاہیے اور آج کی اور مستقبل قریب کی ٹیکنالوجی پر نظر رکھنی چاہیے۔ دوسرے لفظوں میں، راسکن کو جابز کے اس یقین کے لیے بہت کم صبر تھا کہ آپ حقیقت بگاڑ سکتے ہیں اگر آپ کو اپنی مصنوعات کے لیے کافی پیشن ہو۔ اس طرح ان کا تصادم لازمی تھا، خاص طور پر ستمبر 1900 میں لیزا پروجیکٹ سے جابز کے نکالے جانے کے بعد، اور جب جابز نے اپنی شناخت بنانے کے لیے کسی اور پروجیکٹ پر کام کرنے کا راستہ تلاش کیا۔ یہ ناگزیر تھا کہ اس کی نظریں میکنٹوش پروجیکٹ پر پڑی۔ ایک سادہ گرافک انٹرفیس اور صاف ستھرا ڈیزائن کے ساتھ عوام کے لیے ایک سستی مشین کے بارے میں راسکن کے تصور نے اس کی روح کو ہلا کر رکھ دیا۔ اور یہ بھی ناگزیر تھا کہ ایک بار جب جابز نے میکنٹوش پروجیکٹ پر نظریں جمائیں تو راسکن کے دن گنے جا چکے تھے۔ اسٹیو نے اس پر عمل کرنا شروع کیا جو اس نے سوچا کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے، جیف نے سوچنا شروع کر دیا، اور یہ فوری طور پر واضح ہو گیا کہ کیا نتیجہ نکلے گا۔ میک ٹیم کے ایک رکن جونا ہوفمین نے یاد کرتے ہوئے کہا، پہلا تنازع راسکن کی کم طاقت والے موٹرولا سنکس 089 مائکرو پروسیسر کی پسندیدگی کے بارے میں تھا۔ ایک بار پھر یہ راسکن کی میک کی قیمت $1000 سے کم اور جابز کے ایک انتہائی عظیم مشین بنانے کے عزم کے درمیان تصادم تھا۔ تو جابز نے میک کو زیادہ طاقتور موٹورولا 68000 پروسیسر پر سوئچ کرنے کے لیے زور دینا شروع کر دیا تھا، جو کہ لیزا کمپیوٹر میں استعمال ہو رہا تھا۔ کرسمس 1900 سے ٹھیک پہلے، اس نے راسکن کو بتائے بغیر برل اسمتھ کو چیلنج کیا کہ وہ ایک نئے ڈیزائن کردہ پروٹوٹائپ کو بنائے جس میں زیادہ طاقتور چپ استعمال کی گئی ہو، جیسا کہ اس کے ہیرو ووزنیاک نے کیا ہوگا۔ اسمتھ نے اپنے آپ کو 24 گھنٹے کام میں جھونک دیا، 3 ہفتوں تک نان اسٹاپ کام کیا اور ہر طرح کے دلکش پروگرامنگ لیبس کو استعمال کیا۔ جب وہ کامیاب ہو گیا تو جابز موٹورولا 68000 پروسیسر پر سوئچ کرنے میں مجبور کرنے میں کامیاب ہو گیا اور راسکن کو میک کی لاگت کا تخمینہ دوبارہ لگانا پڑا، لیکن اس وقت بہت کچھ داؤ پر لگا ہوا تھا۔ راسکن جو سستا مائکرو پروسیسر چاہتا تھا وہ تمام جیوز، گرافکس، ونڈوز مینیو، معاذ اور اسی طرح کئی چیزوں کو ایڈجسٹ کرنے کے قابل نہیں ہوتا جو ٹیم نے زیروکس پارک کے دورے پر دیکھا تھا۔ راسکن نے سب کو زیروکس پارک پر جانے کے لیے قائل کیا تھا اور اسے بت ڈسپلے اور ونڈوز کا خیال پسند آیا، لیکن وہ تمام خوبصورت گرافکس اور شبیہوں سے اتنا متاثر نہیں ہوا اور اسے کی بورڈ کے بجائے معاذ کے پوائنٹ اور کلک کے استعمال کے خیال سے بالکل نفرت تھی۔ پروجیکٹ پر کچھ لوگ معاذ کے ساتھ سب کچھ کرنے کی جستجو میں مبتلا ہو گئے، اس نے بعد میں ناراضگی ظاہر کی۔ ایک اور مثال شبیہوں کا مضحکہ خیز اطلاق ہے۔ ایک آئیکن ایک علامت ہے جو تمام انسانی زبانوں میں یکساں طور پر ناقابل فہم ہے۔ ایک وجہ ہے کہ انسانوں نے صوتی اثرات کے ساتھ زبانیں ایجاد کی ہیں۔ راسکن کے سابق طالب علم بل اتکنسن نے جابز کا ساتھ دیا۔ وہ دونوں ایک طاقتور پروسیسر چاہتے تھے جو اوزر گرافکس اور معاذ کے استعمال کو سپورٹ کر سکے۔ اسٹیو کو پروجیکٹ کو جیف سے دور کرنا پڑا، اتکنسن نے کہا۔ جیف اپنے موقف پر مضبوطی اور ضد کے ساتھ اڑا ہوا تھا اور سٹیو اس پروجیکٹ کو ٹیک اوور کرنے میں حق بجانب تھا۔ اس کی وجہ سے دنیا کو ایک بہتر نتیجہ ملا۔ یہ اختلافات صرف فلسفیانہ نہیں تھے، وہ شخصیات کا تصادم بن گئے۔ مجھے لگتا ہے کہ اسے پسند تھا کہ جب وہ لوگوں کو چھلانگ لگانا کہے تو لوگ چھلانگ لگائے۔ راسکن نے ایک بار کہا، میں نے محسوس کیا کہ وہ ناقابل اعتماد تھا اور یہ کہ وہ ناقص پائے جانے پر مہربانی نہیں کرتا تھا۔ ایسا لگتا ہے کہ وہ ایسے لوگوں کو پسند نہیں کرتا جو اسے حالے کے بغیر دیکھتے ہیں۔ جابز راسکن کو اتنا ہی مسترد کر رہا تھا۔
जेफ वाकई पुरजोश था। इसने कहा, वो इंटरफेसेस के बारे में ज्यादा नहीं जानता था, इसलिए मैंने फैसला किया कि इसकी टीम के कुछ लोगों को पकड़ूं जो वाकई अच्छे थे, जैसे अतकुनसुन, और अपनी टीम के कुछ लोग लेकर आऊं जो इस चीज को संभालें और एक कम कीमत लीजा बनाएं, ना कि रद्दी का कोई टुकड़ा। टीम में शामिल कुछ लोगों ने जॉब्स के साथ काम करना नामुमकिन पाया। एक इंजीनियर ने दिसंबर 1980 में रासिकिन के नाम एक मेमो में लिखा, जॉब्स उन खलफिशार से दूर होने को लुत्फ अंदोज होने की बजाय तनाव, सियासत और परेशानियों को मुतारफ कराता था। मैं इसके ख़यालात, अमली नुक्ता नज़र और तवानाई की तारीफ करता हूँ, लेकिन मैं ये महसूस नहीं करता कि वो एतमाद, मुआविन और आरामदेह माहौल फराहम करता है जिसकी मुझे ज़रूरत है। लेकिन बहुत से दूसरे लोगों ने इसके मिजाज के चनोचनीपिंग के बावजूद महसूस किया कि जॉब्स के पास वो करिश्मा और कारपोरेट असर था जो उन्हें कायनात में एक डेंट बनाने की तरफ ले जाता। जॉब्स ने स्टाफ को बताया कि रासिकिन सिर्फ एक ख्वाब देखने वाला था, जबकि वो यानी जॉब्स एक अमली इंसान था और वो मेक कंप्यूटर को 1 साल में मुकम्मल कर लेगा। ये वाज़ेह था कि वो लीज़ा ग्रुप से बेदखल किए जाने के लिए तौसीक चाहता था और वो मुसाबकत से मुतहर्रिक था। इसने सबके सामने जॉन काउच से $5000 की शर्त लगाई कि मेक लीज़ा से पहले मार्केट में आएगा। उन्होंने टीम को बताया कि हम एक ऐसा कंप्यूटर बना सकते हैं जो लीज़ा से सस्ता और बेहतर हो और इसे पहले मार्केट में ला सकते हैं। जॉब्स ने ब्राउन बैग लंच सेमिनार को मनसूख करके ग्रुप पर अपना कंट्रोल मजबूत कर लिया जो रासिकिन ने फरवरी 1981 में पूरी कंपनी को देना था। रासिकिन मीटिंग रूम की तरफ गया तो इसे पता चला कि वहाँ 100 लोग इसकी बात सुनने के मुंतजिर थे। जॉब्स ने अपने मनसूखी आर्डर के बारे में किसी और को मतला करने की जहमत नहीं की थी, तो रासिकिन ने आगे बढ़कर बात की। इस वाक़ये ने रासिकिन को माइक स्कॉट को एक तल्ख मेमो लिखने पर मजबूर किया, जिसने एक बार फिर खुद को सदर बनने की मुश्किल पोजीशन में पाया, जो कंपनी के मिजाज के शरीक बानी और बड़े स्टॉक होल्डर को संभालने की कोशिश कर रहा था। इस मेमो का उन्वान था स्टीव जॉब्स के लिए स्लैश के साथ काम करना, और इसमें रासिकिन ने जोर देकर कहा, वो एक खौफनाक मैनेजर है। मैंने हमेशा स्टीव को पसंद किया है, लेकिन मैंने इसके लिए काम करना नामुमकिन पाया है। जॉब्स बाकायदगी से अपॉइंटमेंट मिस करता है। ये तकरीबन एक मजाक के तौर पर जाना जाता है। वो बगैर सोचे समझे और गलत फैसले के साथ काम करता है। वो क्रेडिट नहीं देता जहां वाजिब होता है। अक्सर जब किसी नए आइडिया के बारे में बताया जाता है तो वो फौरन इस पर तनकीद करता है और कहता है कि ये फजूल अहमकाना है, और आपको बताता है कि इस पर काम करना वक्त का ज़िया था। सिर्फ यही एक खराब मैनेजमेंट है, लेकिन अगर आइडिया अच्छा निकल आए तो वो जल्द ही लोगों को इसके बारे में ऐसे बताएगा जैसे ये इसका अपना आइडिया हो। इस दोपहर को सकात ने जॉब्स और रासिकिन को मार्कोला के सामने एक शो डाउन के लिए बुलाया। जॉब्स रोने लगा। वो और रासिकिन सिर्फ एक बात पर मुत्तफिक थे, दोनों में से कोई भी दूसरे के लिए काम नहीं कर सकता था। लीजा प्रोजेक्ट पर सकात ने काउच का साथ दिया था। इस बार इसने फैसला किया कि जॉब्स को जीतने देना ही बेहतर है। आखिरकार मेक एक मामूली डेवलपमेंट थी, एक दूर दराज इमारत में रखा हुआ प्रोजेक्ट जो जॉब्स को कंपनी के मरकजी कैंपस से दूर रख सकता था। रासिकिन को गैर हाजिरी की छठी लेने को कहा गया। वो मुझे खुश करने के लिए कुछ देना चाहते थे, जो ठीक था, जॉब्स ने याद किया। ये मेरे लिए गैराज में वापस जाने जैसा था जहां मेरी अपनी टीम थी और मैं इसमें कंट्रोल में था। रासिकिन की बेदखली मुनासिब नहीं लग रही होगी, लेकिन ये मैकिंटोश के लिए अच्छी साबित हुई। रासिकिन एक कम मेमोरी, एक कमज़ोर प्रोसेसर, एक कैसेट टेप, बिना माज और कम से कम ग्राफिक्स के साथ अप्लांस चाहता था। जॉब्स के बरक्स वो कीमत को कम रखने में कामयाब हो सकता था, यानी $1000 के करीब, और इससे एप्पल को मार्केट शेयर जीतने में मदद मिल जाती, लेकिन वो किया सकता था। लेकिन वो जॉब्स को ऐसी मशीन बनाने और मार्केट करने से बाज नहीं रख सका जिसने पर्सनल कंप्यूटिंग को तब्दील कर दिया। दर हकीकत हम देख सकते हैं कि कौन सा रास्ता नहीं लिया गया। रासिकिन को कैनन ने अपनी मतलूबा मशीन बनाने के लिए रखा था। ये कैनन कैट थी और ये मुकम्मल तौर पर फलाप थी, अतकुनसुन ने कहा। कोई भी ये नहीं चाहता था। जब स्टीव ने मेक को लीजा के एक कम्पैक्ट वर्जन में तब्दील किया तो इसने इसे कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस के बजाय एक कंप्यूटिंग प्लेटफॉर्म बना दिया। टेक्सिको टावर्स। रासिकिन के जाने के चंद दिन बाद जॉब्स एप्पल 2 टीम के एक नौजवान इंजीनियर एंडी हर्ट्सफील्ड के क्यूबेकल में नुमूदार हुआ, जिसका करोबिक चेहरा था और इसके साथ ही बर्ल स्मिथ की तरह का रवैया था।
ہرٹزفیلڈ نے یاد کیا کہ اس کے زیادہ تر ساتھی جابز سے خوفزدہ تھے، اس کے بے ساختہ غصہ اور ہر ایک کو وہی بتانے کی وجہ سے جو اس نے سوچا ہوتا تھا، جو اکثر زیادہ سازگار نہیں ہوتا تھا، لیکن ہرٹزفیلڈ اس سے پرجوش تھا۔ تم ٹھیک ہو؟ جابز نے اس لمحے پوچھا جب وہ اندر آیا۔ ہم صرف میک پر کام کرنے والے واقعی اچھے لوگ چاہتے ہیں اور مجھے یقین نہیں ہے کہ آپ کافی اچھے ہیں، وہ ہرٹزفیلڈ جواب دینا جانتا تھا۔ میں نے اسے بتایا کہ ہاں، میں نے سوچا کہ میں بہت اچھا ہوں۔ جابز چلا گیا اور ہرٹزفیلڈ اپنے کام پر واپس چلا گیا۔ اس دوپہر کے بعد اس نے جابز کو اپنے کیوبیکل کی دیوار پر جھانکتے ہوئے دیکھا۔ میرے پاس آپ کے لیے اچھی خبر ہے، اس نے کہا۔ آپ ابھی میک ٹیم پر کام کر رہے ہیں؟ میرے ساتھ چلو۔ ہرٹزفیلڈ نے جواب دیا کہ اسے ایپل 2 کی پروڈکٹ ڈیولپمنٹ کو ختم کرنے کے لیے مزید کچھ دن درکار ہیں، جس کے وہ درمیان میں تھا۔ میکنٹوش پر کام کرنے سے زیادہ اہم کیا ہے؟ جابز نے مطالبہ کیا۔ ہرٹزفیلڈ نے وضاحت کی کہ اسے اپنا دوست ایپل 2 روگرام کسی کے حوالے کرنے کے لیے مناسب شکل میں حاصل کرنے کی ضرورت ہے۔ اب صرف اس کے ساتھ اپنا وقت ضائع کر رہے ہیں، جابز نے جواب دیا۔ ایپل 2 کی پرواہ کون کرتا ہے؟ ایپل 2 چند سالوں میں مر جائے گا۔ میکنٹوش ایپل کا مستقبل ہے اور اب اسے ابھی شروع کرنے جا رہے ہیں۔ اس کے ساتھ جابز نے ہرٹزفیلڈ کے ایپل 2 کی پاور کارڈ کو باہر نکال دیا، جس کی وجہ سے وہ کوڈ ختم ہو گیا جس پر وہ کام کر رہا تھا۔ میرے ساتھ آؤ، جابز نے کہا، میں تم کو تمہاری نئی میز پر لے جا رہا ہوں۔ جابز ہرٹزفیلڈ کو بما اس کے کمپیوٹر اور دوسرے سامان کے ساتھ اپنی سنلور مرسیڈیز میں میکنٹوش کے دفتر لے گیا۔ یہ رہی آپ کی نئی میز، اس نے اسے بیرل سمتھ کے ساتھ والی جگہ دیتے ہوئے کہا۔ میک ٹیم میں خوش آمدید۔ میز راسکن کی ہو چکی تھی۔ در حقیقت راسکن اتنی اجلت میں گیا تھا کہ کچھ دراز ابھی تک اس کے فلوٹسم اور جیٹسام بما ماڈل ہوائی جہازوں سے بھرے ہوئے تھے۔ لوگوں کو بھرتی کرنے کے لیے جابز کا بنیادی امتحان 1981 کے موسم بہار میں پائرٹس کے اس کے میری بینڈ کا حصہ بننا اس بات کو یقینی بنا رہا تھا کہ وہ مصنوعات کے لیے ایک جذبہ رکھتے ہیں۔ وہ بعض اوقات امیدواروں کو ایک کمرے میں لے آتا جہاں میک کے ایک پروٹوٹائپ کو کپڑے سے ڈھانپ دیا جاتا تھا اور ڈرامائی طور پر اس کی نقاب کشائی کی جاتی اور دیکھتا۔ اگر ان کی آنکھیں چمک اٹھتی، اگر تو وہ سیدھے معاذ کی طرف جاتے اور اس کے پوائنٹر کو گائے ماتی پنیراتی تو اسٹیو مسکراتا اور ان کو ہائر کر لیتا۔ اینڈریا کنگھم نے یاد کیا۔ وہ چاہتا تھا کہ وہ کہیں بروس ہان زیروکس پارک کے پروگرامرز میں سے ایک تھا۔ جب اس کے کچھ دوستوں جیسے لیری ٹسلر نے میکنٹوش گروپ میں شامل ہونے کا فیصلہ کیا تو ہارن نے بھی وہاں جانے کا سوچا، لیکن اسے دوسری کمپنی میں شامل ہونے کے لیے ایک اچھی پیشکش اور $15,000 کا دستخطی بونس ملا۔ جابز نے اسے جمعہ کی رات بلایا۔ آپ کو کل صبح ایپل میں آنا ہے، اس نے کہا۔ میرے پاس آپ کو دکھانے کے لیے بہت ساری چیزیں ہیں۔ ہارن نے ایسا ہی کیا اور جابز نے اسے ہائر کر لیا۔ اسٹیو اس حیرت انگیز ڈیوائس کو بنانے کے بارے میں بہت پرجوش تھا جو دنیا کو بدل دے گی، ہورن نے یاد کیا۔ اپنی شخصیت کے سحر کی طاقت سے اس نے میرا ذہن بدل دیا۔ جابز نے ہان کو بالکل ٹھیک دکھایا کہ پلاسٹک کو کس طرح ڈھالا جائے گا اور وہ کامل زاویوں پر ایک ساتھ فٹ ہو جائے گا اور بورڈ اندر سے کتنا اچھا نظر آئے گا۔ وہ چاہتا تھا کہ میں یہ دیکھوں کہ یہ ساری چیزیں ہونے جا رہی تھیں اور ہر چیز کو ہر زاویے سے سوچا گیا تھا۔ میں نے کہا، میں ہر روز اس قسم کا جذبہ نہیں دیکھتا۔ تو میں نے سائن اپ کیا۔ جابز نے یہاں تک کہ ووزنیاک کو بھی دوبارہ اپنے ساتھ شامل کرنے کی کوشش کی۔ جابز نے بعد میں مجھے بتایا کہ میں اس حقیقت پر ناراض تھا کہ وہ زیادہ کام نہیں کر رہا تھا، لیکن پھر میں نے سوچا میں اس کی ذہانت کے بغیر یہاں نہیں رہوں گا۔ لیکن جیسے ہی جابز نے ووزنیاک کی میک میں دلچسپی لینا شروع کروائی، ووزنیاک نے سانتا کروز کے قریب ٹیک آف کی کوشش کرتے ہوئے اپنا نیا سنگل انجن بیچ کرافٹ کریش کر دیا۔ وہ بمشکل زندہ بچا اور جزوی بھولنے کی بیماری کا شکار ہوا۔ جابز نے ہسپتال میں وقت گزارا، لیکن جب ووزنیاک صحت یاب ہوا تو اس نے فیصلہ کیا کہ اب ایپل سے وقفہ لینے کا وقت آ گیا ہے۔ برکلے چھوڑنے کے 10 سال بعد اس نے اپنی ڈگری حاصل کرنے کے لیے وہاں واپس جانے کا فیصلہ کیا۔ راکی ریکون کلارک کے نام سے داخلہ لیا۔ پروجیکٹ کو اپنا بنانے کے لیے جابز نے فیصلہ کیا کہ اب اسے راسکن کے پسندیدہ ایپل کے نام پر کوڈ نام نہیں دیا جانا چاہیے۔ مختلف انٹرویوز میں جابز کمپیوٹر کو دماغ کے لیے ایک سائیکل کے طور پر بتاتا رہا تھا۔ انسانوں کی سائیکل بنانے کی صلاحیت نے انہیں ایک کنڈور سے بھی زیادہ مؤثر طریقے سے حرکت کرنے کی اجازت دی، اور اسی طرح کمپیوٹر بنانے کی صلاحیت ان کے دماغ کی کارکردگی کو کئی گنا بڑھا دے گی۔ چنانچہ ایک دن جابز نے حکم دیا کہ اب سے میکنٹوش کو بائسیکل کے نام سے جانا جائے۔ یہ بات کسی کو بھی اچھی نہیں لگی۔
बरेल और मैंने सोचा कि ये सबसे बेवकूफ़ चीज़ है जो हमने कभी सुनी है और हमने नया नाम इस्तेमाल करने से इनकार कर दिया, हर्ट्सफील्ड ने याद किया। एक माह के अंदर ये आइडिया ड्राप कर दिया गया। 1981 के अवाइल तक मेक की टीम तकरीबन 20 अफराद तक बढ़ चुकी थी और जॉब्स ने फैसला किया कि उन्हें बड़ी जगह पर होना चाहिए। चुनांचे इसने सबको एक भूरी रंग की 2 मंजिला इमारत जो तकरीबन एप्पल के मरकजी दफातर से 3 ब्लॉक्स के फासले पर वाक़ थी की दूसरी मंजिल पर मुंतकिल किया। ये इमारत टेक्साको के स्टेशन के करीब थी और इस तरह टेक्साको टावर्स के नाम से जानी जाने लगी। दफ्तर को मजीद पुरकशिश बनाने के लिए इसने टीम से कहा एक स्टीरियो सिस्टम खरीदे। बरेल और मैं बाहर भागे और एक सनलूर कैसेट पर मबनी बूम बॉक्स फौरन खरीदा। इससे कबल के जॉब्स अपना ख्याल बदलता, हर्ट्सफील्ड ने याद किया। जॉब्स की फतह जल्द ही मुकम्मल हो गई। मेक डिवीजन को चलाने के लिए रासिकिन के साथ अपनी ताकत की जिदोजहद जीतने के चंद हफ्तों बाद इसने माइक स्कॉट को एप्पल के सदर के तौर पर हटाने में मदद की। स्कॉटी हद से ज्यादा बेतरतीब हो गया था और कभी धौंस और पिंचकारनी का सहारा लेता था। आखिरकार इसने मुलाजमीन के दरमियान अपनी ज्यादातर हिमायत खो दी जब इसने उनको हैरान कान तौर पर ले ऑफ करना शुरू कर दिया और इस अमल को इसने गैर मामूली बेरहमी के साथ हैंडल किया। इसके अलावा वो आंखों के इन्फेक्शन से लेकर नशा आवर बीमारी तक मुख्तलिफ किस्म की तकालीफ का शिकार होने लगा था। जब सकात हवाई में छुट्टियों पर था, मार्कोला ने सीनियर मैनेजर्स को एक साथ बुलाया ताकि पूछा जाए कि क्या इसे तब्दील किया जाना चाहिए। उनमें से बेशतर बशमूल जॉब्स और जॉन काउच ने हाँ कहा। चुनांचे मार्कोला ने एक अबूरी और गैर फाल सदर के तौर पर ओहदा संभाला और जॉब्स ने महसूस किया कि अब उनके पास मेक डिवीजन के साथ जो कुछ वो करना चाहते हैं करने की मुकम्मल आज़ादी है। तो नाज़रीन, आपने स्टीव जॉब्स के खुदनविश के खुलासे पे मुश्तमिल 11वीं वीडियो देखी जिसमें 10वें चैप्टर का खुलासा पेश किया गया था। तो आप इसको इसके बारे में अपनी राय से मुतला कीजिए कि हम इसको आइंदा कैसे मज़ीद बेहतर बना सकते हैं। तो फिर अगले वीडियो में हाज़िर होंगे और उसमें मज़ीद मैक के ऊपर क्या काम किया गया ये बताया जाएगा।